अस्सलाम वालेकुम। हम लोग अभी पहुँचे हैं अरफात के मैदान। मैं आपको करीब से दिखाऊंगा इसको इंशाअल्लाह। अल्लाह अल्लाह अल्लाहू ला इलाहा इल्लल्लाहु अल्लाह अल्लाह अल्लाहू ला। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं हूँ आपका वसीम अकरम ख़ान और आज हम ज़ियारत करेंगे मक्का के कुछ पाक जगहों पे, और हम इस ज़ियारत को उम्रा के पैकेज में कर रहे हैं, ना कि अपने ख़र्चों में। तो ये जो है ज़ियारत हो रही है उम्रा के पैकेज में हो रहे हैं। तो आइए देखते हैं कि ये ज़ियारत जो है वो कहाँ कहाँ हमें करवाते हैं। हमारा जो पहला ज़ियारत था वो गारे सौर था, जो कि एक बहुत ऊंचा पहाड़ है जहाँ पर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मक्का से मदीना जाने वक्त वहाँ पर शेल्टर लिया था, पनाह लिया था। तो आइए सुनते हैं इसके बारे में। ठीक है सवाल ये है, जब देखो इस पहाड़ के ऊपर सबसे ऊपर टॉप पे बड़ा पत्थर है, उसके साथ गार है, गारे सौर, जहाँ पर कमोगे 3 दिनों 3 रातों क्या फरमाएगा। सबसे ऊपर भी बड़ा पत्थर, उसके साथ गारे सौर है, जहाँ पर कमोगे 3 दिनों 3 रातों क्या फरमाएगा। मतलब भाई साहब इस पहाड़ की जो ऊंचाई है ना, कमोगे 5000 फीट के बराबर है। आने जाने में टोटल 4-5 घंटे का टाइम होता है। इसके ऊपर चढ़ते हुए रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पाँव मुबारक जख्मी हो गए थे। रास्ते में जाते हुए हज़रत बकर सिद्दीक़ ने अर्ज़ की, या रसूलुल्लाह मेरे माँ बाप आप पे कुर्बान हो जाएं, मैं आपको अपने कंधों पे उठा लेता हूँ। हज़रत बकर सिद्दीक़ ने आपको अपने कंधों पर लिया और लेकर पहाड़ की चोटी तक पहुँच गए, जहाँ पर वो गार है। गार में दाखिल होने से पहले हज़रत बकर सिद्दीक़ ने अर्ज़ की, या रसूलुल्लाह आप रुक जाइए, पहले मैं गार को देख लेता हूँ। गार में कोई ऐसी चीज़ ना हो जो नुकसान पहुँचाने वाली हो, अगर कोई नुकसान हो तो पहले बुझो आप करो। हज़रत बकर सिद्दीक़ गार के अंदर तशरीफ ले गए, गार को अच्छी तरह से साफ किया। एक तरफ एक जानिब कोई सुराख थे, चादर कपड़ा फाड़ कर सुराख बंद किए। एक सुराख बताया जाता, बाकी रह गया था। उसके आगे हज़रत बकर सिद्दीक़ ने अपना पाँव रख दिया, एड़ी रख दी और अर्ज़ की, या रसूलुल्लाह गार की सफाई हो चुकी है, अंदर तशरीफ लाए। अल्लाह ताला के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अंदर तशरीफ ले गए और हज़रत बकर सिद्दीक़ की बहुत में सर रख के सो गए। अच्छा, बताया जाता है तो बकर सिद्दीक़ के पाँव पर किसी चीज़ ने डस लिया। सांप का जिक्र है सुनने में, ऐसा बताया जाता है सांप डस रहा था। हज़रत बकर सिद्दीक़ ने पाँव नहीं हिला, हिले भी नहीं कि अल्लाह के रसूल सो रहे हैं, आप भी आँख न खुल जाए, नींद न खराब हो जाए, जो चीज़ मुझे तकलीफ पहुँचा रही वो आपको तकलीफ ना पहुँचा रही। 2 बार डस लिया फिर भी नहीं हिले, 3 बार डस लिया, अब आंसू पर जोर नहीं था। हज़रत बकर सिद्दीक़ के आंसू निकले और आक़ा अलैहिस्सलाम के चेहरे मुबारक पर गिर पड़े। आंसू गिरने से आपकी आँख खुल गई। आँख खुली तो आपने हज़रत बकर सिद्दीक़ से पूछा, अबू बकर किस चीज़ का गम है, क्यों रो रहा है। हज़रत बकर सिद्दीक़ ने अर्ज़ की, या रसूलुल्लाह मेरे माँ बाप आप पे फ़िदा हो जाए, किसी चीज़ का गम नहीं है, किसी चीज़ में डस ले जिसकी तकलीफ है, मेरे बदन में शदीद दर्द है जिसकी वजह से मेरे आंसू निकले। तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत बकर सिद्दीक़ की एड़ी पर अपना लुआब दहर लगाया और वो तकलीफ हमेशा के लिए ख़त्म हो गई। सुभान अल्लाह। भाई साहब, जब काफिरों को पता चला कि अल्लाह के रसूल यहाँ से चले गए हैं, तो उन्होंने फिर एक इजलास बुलाया, फिर एक कॉन्फ्रेंस बुलाई कि मक्का से निकलने वाले सब रास्तों पर सख्त पैरा बिठा दिया जाए, दोनों शहर से बाहर नहीं जाने चाहिए। और साथ ये ऐलान भी किया गया कि जो कोई भी उन दोनों को या दोनों में से किसी एक को जिंदा या नाउज़ बिल्लाह कत्ल करके हाजिर करेगा तो हर एक के बदले 100 ऊँटों का इनाम दिया जाएगा। ये ऐलान सुनने के बाद मुशरिकीन बाहर निकल आए और तलाश में निकल पड़े। तलाश करने वाले ऐसे ऐसे माहिर थे, तलाश करते करते यहाँ तक पहुँच गए थे, इस पहाड़ तक पहुँच गए थे, जबल सौर पहाड़ के ऊपर तक चले गए थे। गार के करीब जब पहुँचे मुशरिकीन, तो अल्लाह के हुक्म से गार के मुंह के आगे मकड़ी ने जाला तान दिया और कबूतरों ने अंडे दिए गार के। जब काफिर पहुँचे, देखा यहाँ पर तो अंडे या जाला, कोई अंदर जाता अंडे तोड़ कर जाता या जाला तोड़ कर जाता, तो उनके ख्यालात बदल गए, वो नाकाम हुए और वो वापस की तरफ लौटे। सुभान अल्लाह। मतलब भाई साहब, अल्लाह ताला अपने हर काम पर गालिब है। अल्लाह ताला जो चाहता करता है। ज़मीन और आसमानों की बादशाह उसी के हाथ में है। अल्लाह ताला जिसको बचाना चाहे कोई उसका बाल भी नहीं कर सकता, और जिसे अल्लाह ताला पकड़ना चाहे कोई उसको बचा नहीं सकता। मुशरिकीन उसी वक्त वापस लौट गए जब अल्लाह के रसूल और मुशरिकों के दरमियान थोड़ा सा फैसला बाकी। तो अब हम अरफात के मैदान जा रहे हैं, जबल अरफात जिसे कहते हैं। और इसके बारे में ये कहा जाता है कि
اسلامک ٹریڈیشن کے حساب سے محمد صلی اللہ علیہ وسلم جو ہمارے نبی ہیں، انہوں نے خطبہ یہاں پہ دیا تھا اپنے صحابہ لوگوں کو، جو صحابہ ان کے ساتھ حج میں تھے۔ اور کچھ مسلمان یہ بھی مانتے ہیں کہ اس ماؤنٹین میں آدم اور حوا ملے تھے، آدم اور حوا علیہ السلام یہاں پر ملے تھے، اور یہیں پر انہیں معاف کیا گیا تھا اللہ کی طرف سے، جب انہوں نے معافی مانگی تھی، جب انہیں جنت سے یہاں زمین پر اتارا گیا تھا، تو یہی وہ جگہ ہے، وہاں وہ ملے تھے۔ اس لیے اس جگہ کو جبل الرحمہ بھی کہا جاتا ہے، یعنی ماؤنٹین آف مرسی بھی کہا جاتا ہے، ٹھیک ہے۔ اور یہ جو ہے نا، اس جگہ کو اس لیے امپورٹنٹ بولا جاتا ہے کیونکہ حج کے جو 9ویں دن ہوتا ہے نا اسلامک منتھ میں، ذو الحجہ کہا جاتا ہے اسے، ڈے آف عرفہ بھی کہا جاتا ہے۔ تو اس جگہ پہ جو ہے مینا سے عرفات میں لوگ آتے ہیں، اور یہاں پہ جو ہے خطبہ ہوتا ہے، اور ظہر و عصر کا جو نماز ہے وہ یہیں پڑھا جاتا ہے اسی میدان میں۔ تو میں اور میرے دوست جو ہے صابر، ہم لوگ اس ماؤنٹین میں، اس پہاڑ میں چڑھنے کی کوشش کریں گے۔ امی تو یہیں بیٹھ جائے گی، بٹ کیونکہ یہاں سے راستہ نہیں ہے تو پہاڑ پہ کلائمب کر کے ہی ہمیں چڑھنا پڑتا ہے اوپر۔ تو میں کوشش کروں گا اوپر چڑھ کر آپ کو نظارہ دکھاؤں اوپر کا۔ ماشاء اللہ ہم لوگ ابھی بہت اونچا چڑھ چکے ہیں، دیکھیے پیچھے ابھی اور تھوڑا باقی ہے، انشاءاللہ اور آگے چڑھتے ہیں، پھر آپ کو نظارہ دکھاتے ہیں۔ تو اب ہم لوگ عرفات کے میدان کے طرف سے نکل چکے ہیں، اور یہ جو جگہ ہے نا، یہ عرفات سے جانے والی جگہ ہے، اور اسی کے تھوڑے سے آگے ہم اگر بڑھیں گے تو یہاں پر ہمیں دکھے گا مینا، ٹھیک ہے، جہاں پہ لاکھوں حج میں جب لوگ آتے ہیں تو لاکھوں لوگ یہاں پر ٹھہرتے ہیں، اور حج میں جو کنکر مارنے والے جو پروسیس ہوتے ہیں وہ بھی یہیں پر حاجی لوگ کرتے ہیں۔ یہ جو مینا ہے نا، اس کا اپروکسیمیٹلی 20 کلومیٹر اسکوائر کا ایریا ہے، اور اسے سٹی آف دی ٹینٹس بھی کہا جاتا ہے، ٹھیک ہے۔ اور میں آپ کو بتانا چاہوں گا کہ اس میں 1 لاکھ سے زیادہ، مطلب 1 لاکھ سے زیادہ اے سی لگے ہوئے ہیں ٹینٹس کے اندر، اور اس میں 3 ملین پیپل، مطلب کہ لگ بھگ 30 لاکھ لوگوں کو یہاں پہ ٹھہرایا جاتا ہے، اسی لیے اس کو ون آف دا لارجسٹ ٹینٹ سٹی ان دا ورلڈ کہا جاتا ہے، جو سب سے بڑا، مطلب دنیا کا، ورلڈ کا ٹینٹ سٹی ہے، ٹھیک ہے، مینا اسے کہا جاتا ہے۔ اور یہی وہ جگہ ہے جہاں پہ ہمارے نبی ابراہیم علیہ السلام نے کنکر مارا تھا شیطان کے اوپر، جب انہیں روکا جا رہا تھا، شیطان روکتے تھے اللہ کی، جو اللہ نے جو انہیں آرڈر دیا تھا اپنے بیٹے کو سیکریفائز کرنے کے لیے، اسماعیل علیہ السلام کو، تو انہوں نے اس شیطان کو کنکر مارا تھا۔ اور یہی پورا مینا جگہ ہے، اور اسی کے اپوزٹ میں ہے وہ جو آپ کو بلڈنگز دکھیں گے، وہی وہ جگہ ہے جہاں پر شیطان کو قید کر کے رکھا گیا ہے، اور وہیں پر کنکر مارتے ہیں جتنے بھی حاجی لوگ ہیں۔ تو ابھی عمرہ کے وقت یہ نہیں کھلا ہوتا ہے، یہ صرف حج کے وقت یہ کھولا جاتا ہے۔ اللہ
اب وہاں کے بعد ہم نے جوہرانہ جو ایک مسجد ہے، مسجد جوہرانہ، وہاں پر ہم رکے اور وہاں پر 2 رکعت نماز نفل بھی پڑھی. اور جنہوں نے یہ ایک مسجد ہے، وہ میقات مسجد بھی اسے کہا جاتا ہے، تو یہاں پر ہم عمرہ کا نیت بھی کر سکتے ہیں. تو جو لوگ احرام لے کر آئے تھے وہ لوگ احرام چینج کر یہاں پر نماز پڑھی اور احرام کا نیت بھی کیا انہوں نے، اور پھر وہ مکہ جا کر عمرہ بھی کر سکتے ہیں. تو یہ ایک اور جگہ ہے جیسے مسجد عائشہ ہے. مسجد عائشہ میں بھی آپ جا کر احرام چینج کر کے اور نماز پڑھ کے، نفل نماز پڑھ کے عمرہ کا نیت کر سکتے ہیں. اسی طرح یہ بھی ایک زہرانہ مسجد ہے، یہاں پر بھی آپ نماز پڑھ کے عمرہ کا نیت کر سکتے ہیں. تو اس مسجد میں سارے لوگوں نے زیادہ تر لوگوں نے احرام باندھا اور نیت کیا، نفل نماز پڑھی اور عمرہ کے لیے نکلے. تو آپ بھی یہاں پر آ کر احرام باندھ کر نماز پڑھ سکتے ہیں، عمرہ کی نیت کر سکتے ہیں، اور عائشہ مسجد بھی آپ جا سکتے ہیں. اگر زیارت کرنے اگر آپ کو لے کر جا رہے ہیں آپ کے ایجنٹ، آپ کے لوگ، تو آپ یہاں پر اگر انہوں نے لایا تو آپ احرام لے کر آئیں اور یہاں چینج کریں اور نماز پڑھیں، عمرہ کی نیت کریں اور عمرہ کرنے جائیں. انشاءاللہ آپ کی عمرہ ضرور قبول کریں گے اللہ. اور عائشہ مسجد بھی آپ جا سکتے ہیں، جوہرانہ مسجد بھی آپ جا سکتے ہیں، یہ آپ کی مرضی ہے. ٹھیک ہے. عائشہ مسجد جو ہوتا ہے نا، وہ آپ کے ہوٹل سے نزدیک ہوتی ہے، زیادہ دور نہیں ہوتی، کم سے کم شاید 8 یا 9 کلومیٹر ہے میرے حساب سے. اور زوہرانہ مسجد مجھے جہاں تک لگا بہت دور تھا. تو اگر آپ زیارت کرنے جا رہے ہو تو یہاں وہ لے کر جائیں گے تو آپ یہاں پر بھی باندھ کر عمرہ کرنے کے لیے جا سکتے ہیں. ٹھیک ہے، عمرہ کی نیت، کیونکہ یہ میقات مسجد اسے کہا جاتا ہے. ٹھیک ہے. اور آپ کو میرا ویڈیو کیسا لگا آپ ضرور کمنٹ میں بتائیے گا. انشاءاللہ اس سے بہتر میں کرنا چاہوں گا. ٹھیک ہے، دعا میں یاد رکھیے گا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اللہ حافظ.